अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि हम मौजूदा निज़ाम को, सिस्टम को किसी भी सूरत नहीं बदलने देंगे, हम मत्था लगा देंगे। वो वाला सिस्टम, वो वाला निज़ाम नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर कि जिसे तेजाब से गुसल देने की जरूरत है। एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा निज़ाम नाज़रीन जहां पर शाहिद खान अफरीदी का काला लम्बड़ कुत्ता नाज़रीन पाकिस्तानी आवाम से बेहतर हो। वो कौन सा सिस्टम, कौन सा निज़ाम? लेकिन पीपल्स पार्टी कह रही है मत्थे रंग देंगे, मत्था लगा देंगे, भुट्टो साहब दोबारा से उठ जाएंगे, लेकिन निज़ाम को, सिस्टम को नहीं छेड़ने देंगे। ये आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन एक खबर जिसने अगेन नाज़रीन हमारी जहालत को पूरी दुनिया के सामने आश्कार किया है। हम कितने बड़े जाहिल हैं नाज़रीन, या हम जाहिलों के नाज़रीन कितने बड़े सरदार हैं। और अगेन आई बिलीव नाज़रीन कि पाकिस्तान की अशराफिया की, कश्मीर की अशराफिया की कमोडिटी है। ये एक हथियार है कि अवाम को जहालत में रखना है और अवाम को ऐसी चीज़ों के अंदर उलझा देना है कि जनाब वो खुद ही चीज़ों के फैसले करें। अब ये मुजफ्फराबाद से खबर है नाज़रीन, मुजफ्फराबाद हल्का खावड़ा से जो खबर आ रही है, अगर माफ कीजिएगा मैं नाम ठीक ले रहा हूँ, प्रोनाउंसिएशन ठीक है या नहीं, वहां से नाज़रीन खबर आ रही है। और खबर यह है नाज़रीन कि दो बरादरियों के दरमियान कोई जमीन का तनाज़ा था। उसके ऊपर नाज़रीन सूरत खराब हो गई, हालात खराब हो गए, बेलचे उठा लिए गए, हथियार उठा लिए गए। रिजल्ट ये निकला नाज़रीन के चंद घंटों में आधा दर्जन से 2 दर्जन मुख्तलिफ नंबर कोट हो रहे हैं। घरों को आग लगा दी गई, इतनी दुकानों को आग लगा दी गई, कई गाड़ियों को नाज़रीन दर्जन से ज्यादा गाड़ियों को आग लगा दी गई। उससे भी बड़ा नुकसान ये हुआ नाज़रीन कि इस तनाज़े में मुजफ्फराबाद के अंदर खावड़ा में 6 लोगों की नाज़रीन जिंदगियां चली गई। तनाज़ा था जमीन का, 2 बड़ी बरादरियां आपस में टकरा गई। बरादरियों के नाम में नहीं लूंगा नाज़रीन, जरूरी नहीं है, बड़े अच्छे लोग भी होते हैं बरादरियों के अंदर और बड़े ऐसे नाज़रीन जहालत के मारे हुए लोग भी होते हैं। मुझे एक लम्हे के लिए नाज़रीन सिर्फ आप ये खुद बैठकर समझाएं या मुझे अंडरस्टैंड करवाएं नाज़रीन, अल्लाह ताला माफ करे, अल्लाह ताला बचाए ऐसी किसी भी हमाकत से। क्या वो 6 लोगों की नाज़रीन जिंदगियां वापस आ सकती हैं? कौन सी ये ईगो है, कौन सी ये जहालत है, कौन सा ये नाज़रीन की तकब्बुर है, कौन सी ये इंसान के अंदर की शैतानियत है नाज़रीन कि भाई जमीन के टुकड़े के ऊपर तनाज़े होते हैं, मसले होते हैं, मसाइल होते हैं, लेकिन लोगों की 6 लोगों की नाज़रीन जिंदगियां चली गई। घर जो 2-3 नस्लें लगाकर घर बनाती हैं नाज़रीन, घर हम लोगों से नहीं बनता भाई, हम लोग अशराफिया की औलादे नहीं है। हम लोग, हमारा दादा मेहनत करता है, अब्बा मेहनत करता है, फिर हम लोग नाज़रीन नाक रगड़ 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 कर अपनी पूरी जिंदगियां लगाकर नाज़रीन घर बनाते हैं। घरों को आग लगा दी गई, दुकानों को आग, गाड़ियों को आग लगा दी गई। अगेन नाज़रीन ये कितना बड़ा फेलियर है सिस्टम का, निजाम का, कितना बड़ा एक कोलैप्स है नाज़रीन कि लोगों को यकीन नहीं है निजाम के ऊपर, सिस्टम के ऊपर कि भाई अगर हमारी जमीन का तनाज़ा है तो कोई ना कोई इदारा, कोई ना कोई इंस्टीट्यूशन, कोई ना कोई रेलिवेंट अथॉरिटीज, कोई शख्स आएगा और इस मसले को वाक़तन आकर हल करवा देगा। किसी सिस्टम के ऊपर, किसी निजाम, किसी अथॉरिटी के ऊपर नाज़रीन अवाम का कोई यकीन नहीं है। दैट्स वाई लोग खुद इस तरफ आते हैं। अजीब व गरीब किस्म का नाज़रीन एक क्राइसिस है, केओस है। जिधर मुड़कर देखें नाज़रीन एक ऐसी खबर या ऐसी डेवलपमेंट हुई होती है कि हम महसूस ये होता है कि हम लोग दरिंदों के माशरे में हैं, हम इंसानों के माशरे में ही नहीं है। अबनॉर्मल चीजें, अबनॉर्मल, ये कहां पर होता है नाज़रीन, कहां पर होता है? जमीन का फैसला चले साल बाद हो जाएगा, उधर ही पड़ी हुई है जमीन, लेकिन 6 लोग नाज़रीन दुनिया से चले गए। मेरे कश्मीरी थे आज, मुझे शदीद दुख है। राना सनाउल्लाह ने आज ये कहा कि जो रावलाकोट धरने में बैठे हुए हैं, ये 99% लोग हमारे भाई हैं और मुहिब वतन है। राना साहब 100% लोग, 100%, आई एम टेलिंग यू दिस, 100% लोग मुहिब वतन है। रावलाकोट पुंछ की सरजमीन गद्दार जान ही नहीं सकती, पैदा ही नहीं, वो तो किसी गद्दार मुर्दार को जमीन वो दफन होने के लिए जगह नहीं देती। 100% लोग वफादार है। मिसक्रिएंट्स उसके अंदर शामिल हैं, मिसक्रिएंट्स इसके अंदर शामिल होंगे जो कि सिचुएशन का फायदा उठा रहे होंगे। तो यही तो हम भी आपके सामने चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, तड़प रहे हैं, हाथ जोड़ रहे हैं कि भाई ये एक सियासी मसला है, इसका कोई ना कोई पॉलिटिकल रास्ता निकाले, नहीं तो मिसक्रिएंट्स इस चीज का फायदा उठाएंगे, इस सिचुएशन का फायदा उठाएंगे। आपके उस पड़ोस में जो सूरत है वो हम सबके सामने मौजूद है नाज़रीन। अफगान तालिबान नाज़रीन कहते हैं डीएनए मोदी के साथ मैच करता है, फुल ऑन भारतीय प्रॉक्सी है, पैसे ले रहे हैं, फंड ले रहे हैं, बैग भर भर कर नाज़रीन पैसे उठा रहे हैं। बीएलए अगेन भारत फंड कर रहा है नाज़रीन, वहां से वो पैसे उठा रहे हैं, माल उठा रहे हैं। तो जब मुख्तलिफ नाज़रीन हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज आपके आसपास एक्टिव हैं और फिर आप एक इंतहाई सेंसिटिव रीजन के अंदर इतना बड़ा पॉलिटिकल क्राइसिस खड़ा कर देंगे, तो कुछ मिसक्रिएंट्स उसके अंदर शामिल होंगे जिनकी तादाद बहुत कम होगी, बहुत कम होगी, और ये लोग मिलकर आपके साथ इस चीज को फिल्टर करेंगे। बट प्लीज इस चीज का कोई ना कोई पॉलिटिकल हल, कोई ना कोई रिकॉन्सिलिएशन, कोई ना कोई नेगोशिएशन, कोई ना कोई सोल्यूशन निकलना चाहिए। और वेरी सैड न्यूज फ्रॉम नाज़रीन मुजफ्फराबाद, जहां पर 6 बंदों की जानें चली गई हैं, घर नजर आतिश हो गए। अब देखें ना ये हुआ क्या है, मैं आपको बता दूं। जिन 6 लोगों की जानें चली गई हैं नाज़रीन, ये कम से कम सिर्फ 6 लोगों की जानें नहीं गई, ये कम से कम भी करें तो 100-150 बंदे की जिंदगी बर्बाद हो गई है। उनके कैरियर्स, उनकी पढ़ाई, उनकी तालीम, उनके बच्चों की तालीम, उनके बच्चों की पढ़ाई, सारी जिंदगी में जो सरमाया कमाता सब कुछ बर्बाद। अब केसेस, मुकदमा, जेल, तारीखें, इधर वकील को खिलाएं, उधर वकील को खिलाएं, भुगते हैं। अगली 2 दहाइयों तक नाज़रीन ये जो खानदान है, ये जो फैमिलीज हैं, ये इसमें से निकल ही नहीं सकेंगे।
ان کے بچے، ان کے بڑے چھوٹے، سب کچھ تباہ اور برباد ہو گیا. اٹس ویری اپسیٹنگ اینڈ ویری سیڈ نیوز. دوسری جانب ناظرین شاہد خان افریدی کا کتا کالا گم ہو جاتا ہے ناظرین. جنگلی کتا ہے، بہرحال وہ کہتے ہیں کہ ایک بڑا اچھا کتا ہے، لیکن کتا ناظرین میں چونکہ مجھے کتوں کی پہچان ہے، میری نظر میں ناظرین وہ لمڑ قسم کا جنگلی کتا تھا جو شاہد افریدی کا گم ہوا. افریدی نے سوشل میڈیا پر آ کر کہا بھائی میرا جنگلی، اس نے کہا تھا کہ میرا میکس گم ہو گیا ہے، لیکن میری جنگلی کتا لمڑ گم ہو گیا. اب ناظرین اس کتے کو ڈھونڈنے کے لیے کچھ لوگ ڈھونڈ کر لے کر آئے. اسی دوران ناظرین پاکستان کے میڈیا نے اٹھ کر بریکنگ نیوز چلا دی ہے، شاہد افریدی کا لمڑ کتا گم ہو گیا، لمڑ کتا ڈھونڈ کر دیں، لمڑ کتا کدھر گیا جی، کتے کو ڈھونڈیں، کتے کو فوری طور پر ڈھونڈیں. پاکستان ناظرین جہاں پر ووٹنگ رائٹس لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، پاکستان کا میڈیا نہیں بولا. پاکستان میں جو لوگ ناظرین انصاف ڈھونڈ رہے ہیں، پاکستان کا میڈیا نہیں بولا. پاکستان میں ناظرین جو لوگ 2 وقت کا روزگار ڈھونڈ رہے ہیں، پاکستان کا میڈیا نہیں بولا. لیکن پاکستان کا میڈیا ناظرین چونکہ اشرافیہ ہے شاہد خان افریدی صاحب، ان کا کتا گم ہو گیا تو میڈیا کو یہ محسوس ہوا کہ یہ بہت بڑی چیز ہے. اچھا پھر ناظرین صحافیوں نے رد عمل دینا شروع کر دیا. موہد پیرزادہ صاحب نے بھی اس کے اوپر ایک کمنٹ کیا. کمنٹ ٹھیک کیا غلط کیا بات ہو سکتی ہے، لیکن شاہد خان افریدی نے سوشل میڈیا پر آ کر یہ کہا کہ میرا کتا تم سے بہتر. اور ڈاکٹر موہد سے جڑی ہوئی ایک بہت ہی کنٹروورشل قسم کی، ایک ویگ قسم کی، مبہم قسم کی، جو اکثر ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دی جاتی ہے، جو کہ ہم سب ناظرین مالک ہیں نا. کریکٹر اسیسینیشن کرنا، جج بن جانا، دوسروں کی زندگیوں کو ایکسپلوئٹ کرنا ہمیں زیادہ بہتر آتا ہے کہ بھائی تم نے تو اپنے ابے سے انگوٹھے لگوائے تھے، تم کون ہوتے ہو، تم پیسہ لوٹ کر بھاگ گئے ہو، تم یہ کر گئے، تم وہ کر گئے. تو شاہد خان افریدی نے بہرحال یہ کہا کہ بھائی میرا کتا، وہ جو کالا کتا ہے، وہ تم سے بہتر. تو ناظرین جس ملک کے اندر کتا گم ہونے کے بعد میڈیا تڑپ اٹھے، صحافی چیخ اٹھے، لیکن جہاں پر نظام انصاف نہ ہو، جہاں پر ایکس پرائم منسٹر جس کی 10 ماہ سے ملاقاتیں نہ ہو رہی ہوں، اس کے اوپر ناظرین میڈیا کہے قاسم کا ابا. تو اب خود ہی اندازہ لگا لیں ناظرین ہم لوگ کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں اور ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی سعید غنی انہوں نے ٹاک کی ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی DGISPR صاحب کون ہوتے ہیں، صوبے بنوانے والے، ان کا کیا کام ہے، بھائی صوبوں کے حوالے سے بات چیت کریں. پھر انہوں نے کہا کہ وزیر داخلہ کی سیاسی حیثیت کیا ہے، ہم نہیں صوبے بننے دیں گے اور سندھ کے اندر صوبے نہیں بنیں گے. دیکھیں ناظرین بات بڑی کلیئر اور سچی ہے، یہ صوبے بننا بڑا ضروری ہے، ایڈمنسٹریٹو یونٹس بننا پاکستان میں بہت زیادہ ضروری ہے. جب تک پنجاب اور سندھ کو ناظرین آپ ادھیڑیں گے نہیں، جب تک آپ انہیں کھولیں گے نہیں، جب تک ناظرین خاندانوں کے جو پنجے انہوں نے گاڑے ہوئے ہیں، جب تک جس طریقے سے ناظرین ہپنوٹائز پورے کے پورے صوبوں کو ناظرین انہوں نے کیا ہوا ہے چند خاندانوں کو، جب تک آپ انہیں نیوٹرلائز نہیں کریں گے، جب تک وہاں پر ناظرین آپ پاور کو تھوڑا سا پھیلائیں گے نہیں، آگے پیچھے نہیں کریں گے، یہ ملک ناظرین نہیں بڑھے گا، یہ سسٹم نہیں آگے بڑھے گا. اور سسٹم کے اوپر یقین تو خیر پہلے ہی عوام کو نہیں ہے، پھر ناظرین مزید لوگوں کا یقین ختم ہوگا. جب تک آپ نئی پولیٹیکل کلاس، ایک سیاسی کلاس ایمرج نہیں ہونے دیں گے، جب تک مزید لوگوں کو ناظرین سامنے نہیں آنے دیں گے، انہیں سیاست یا پولیٹکس نہیں کرنے دیں گے، یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ باقاعدہ سے کردار ادا کریں اور ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنے پاکستان کے اندر. پنجاب میں ایڈمنسٹریٹو یونٹ، سندھ کے اندر، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں ناظرین یہ کھلیں، پولیٹیکل سپیس کریٹ ہو، نئے پولیٹیشنز آئیں، نئی اسمبلیز بنیں، نئی ایڈمنسٹریشن بنیں، ان کی ایکسس ہو لوگوں تک، وہ لوگوں کے مسائل کی طرف دیکھیں، ان کی طرف بات چیت کریں. یعنی یہ کیا پاکستان کے اندر 89 سالوں سے ایک ڈرامہ چل رہا ہے کہ بھائی ایک خاندان ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ بھائی وہ لیڈرشپ بائی DNA کیسے چلنی ہے اور کہاں تک جانی ہے، اور وہ اسی طریقے سے لیڈرشپ بائی DNA ناظرین چلتی رہتی ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے اسے پہلے پتا ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے ان لوگوں کو ہانکنا ہے اور ہم نے ان لوگوں کو کیسے دبا کر رکھنا ہے. لیکن پیپلز پارٹی ناظرین بہرحال اپنی کلیئر پوزیشن لے چکی ہے کہ بھائی جان ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. اچھا دوسری جانب ناظرین تحریک انصاف کی جانب سے ایک پریس ٹاک ہوئی ہے بڑی سنجیدہ قسم کی. سہیل خان افریدی صاحب، اسد کیسر صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب ناظرین تمام تر ان کی لیڈرشپ بیٹھی ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی شدید کنسرن ہے اس رپورٹ کے بعد، اور کل ہم سپریم کورٹ سے بھی درخواست کریں گے، سپریم کورٹ کے سامنے ظاہر خان کی صحت کے حوالے سے اور جو ان کی قید تنہائی اس کے حوالے سے کیس ہے، کہ ہم سپریم کورٹ سے بھی درخواست کریں گے کہ بھائی فیسیلیٹیٹ کریں، عمران خان سے ملاقات کروائیں. ساتھ انہوں نے کہا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک بے چینی، ایک تشویش بہت زیادہ پھیل گئی ہے، لہذا برائے مہربانی کسی نہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ عمران احمد خان نیادی کے ساتھ ملاقات ہو جائے، ایک راستہ کھولیں. اور یہ ناظرین عمران خان کا رائٹ بھی ہے، اقوام متحدہ کے مطابق بھی، ہیومن رائٹس کے مطابق بھی، پولیٹکس کے مطابق بھی، ڈیموکریسی کے مطابق بھی ملاقات ہونی چاہیے. خیال رکھیے گا جی، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.